हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंड अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी अल्लाह के फ़ज़ल से ठीक हूँ। मेरे हस्बैंड को आए हुए अब 2 हफ़्ते गुज़र चुके हैं और उनकी छुट्टी बिल्कुल इख्तिताम पज़ीर है। बस अब दिल थोड़ा सा अफसरदा भी रहने लग गया है। एक तो घर में काम बहुत ज़्यादा रहते हैं करवाने वाले, क्योंकि पिछले दिनों पहले मेरी बेटी बीमार हो गई थी बहुत ज़्यादा। उसको चेस्ट इन्फेक्शन था, फिर मौसम तब्दील हो रहा है और मेरे हस्बैंड को भी थोड़ा सा एलर्जी का मसला है, तो जब मौसम चेंज होता है तो उनको भी ऐसा हो जाता होता है। क्योंकि घर में आपको जानते हैं कि एक बंदे को नज़ला हो जाए ना, तो फिर सारी फैमिली जो है वो इफ़ेक्ट हो जाती है, क्योंकि नज़ले के जरासीम जो है ना वो अक्सर फैल जाते हैं। तो बेटी को था नज़ला, तो मैंने हस्बैंड से भी कह रही थी कि आप थोड़ा एहतियात करें, लेकिन वो बेटी के प्यार के चक्कर में ना उन्होंने एहतियात नहीं की और फिर उनको नज़ला वगैरह और चेस्ट इन्फेक्शन हो गया, तो वो बहुत ज़्यादा बीमार रहे हैं। अब छुट्टियां भी गुजरती जा रही हैं और घर में काम भी बहुत से रहते हैं, क्योंकि छोटे छोटे हल्के फुल्के काम जो होते हैं वो मेरा बेटा भी करवा लेता है, लेकिन जो थोड़ा सा मेहनत तलब काम होते हैं या जिन पे थोड़ा अमाउंट भी लगनी होती है, और वो फिर मेरे हस्बैंड के हिस्से में रख दिए जाते हैं कि जब वो छुट्टी आएंगे तो वही करवाएंगे। और इस बार भी ऐसा ही हुआ कि कुछ दिनों से ये है कि हमारा टैंकी में से पानी जो था ना वो बिल्कुल कम आ रहा था। शायद उसकी पाइपलाइन जो थी ना वो ख़राब हो चुकी है, तो इसलिए उसमें पानी बहुत ज़्यादा कम आ रहा है। तो हस्बैंड ने यही सोचा हुआ है कि जाने से पहले वो ना पाइपों की जो है वो यानी चेंज करवा दें, या यानी टैंकी की जो है सफाई करने का प्रोग्राम बनाया हुआ है। कि काफ़ी अरसे से हम लोगों ने टैंकी की सफाई नहीं की, क्योंकि पिछले सालों में तो उन्होंने एक दफ़ा जो है क्लोरीन ला के भी डाली थी, तो एक दो दफ़ा खाली भी हुई है। तो उसके बाद से काफ़ी अर्सा हो गया तो हमने टैंकी की सफाई नहीं की, तो इसलिए मेरे हस्बैंड ने यही सोचा हुआ है कि इस दफ़ा ना वो आए हैं छुट्टी तो टैंकी की सफाई करनी है। अगर पानी सही आने लग गया तो फिर तो ठीक है, वरना बड़े जो है बड़े इंच के पाइप जो है ना जो पानी के वो तब्दील करवा के लगवा जाते हैं। छोटी बेटी बीमार होने की वजह से मेरे घर में जो है ना सारी जो सेटिंग वो भी थोड़ी ख़राब हुई पड़ी है। किचन की भी काफ़ी दिनों से बस खाना वगैरह बना लेते हैं, बर्तन धो लेते हैं, कोई सेटिंग जो है वो ख़राब होती जा रही है। तो आज मैंने सोचा कि चलो दोबारा से थोड़ी सेटिंग भी कर लेती हूँ, क्योंकि हमने टैंकी तो वैसे भी खाली करनी है। तो सोचा कि किचन की जो है ना वो सेटिंग साथ करके ना उसके बाद जो है पूरा फ़र्श धो लिया जाए। ऐसे पानी ज़ाया करने की बजाय अच्छी बात है कि हम लोग फ़र्श ही धो लें। इस बहाने चलो टैंकी भी खाली हो जाएगी और हमारा घर जो है वो भी साफ़ सुथरा हो जाएगा। ऐसे पानी ज़ाया करने का कोई फ़ायदा ही नहीं है। वैसे भी हम लोगों ने इतनी मेहनत से पूरी टैंकी भरी थी, और हमारे साथ अक्सर होता यही है कि जब हम टैंकी खाली करके बैठ जाते हैं ना तो उन दिनों में पानी की बंदिश आ जाती है, फिर हम लोगों को भी परेशानी होती है। इसलिए कोशिश होती है कि पानी साथ साथ ही डलवाते रहें। और अब थोड़ी सी परेशानी हो रही है कि अब टैंकी खाली करेंगे तो फिर पता नहीं पानी शाम तक आता है, यानी क्योंकि पानी की टाइमिंग होती है कि कभी फर्स्ट टाइम आ रहा होता है, कभी सेकंड टाइम आ रहा होता है। तो इसलिए अब लेकिन ये ज़रूरी हो गया है कि पाइपों की सफाई की जाए। टैंकी के पाइप जो है ना उनमें हो सकता है कचरा फंस गया है या क्या मसला है क्या नहीं। चलें जी, साथ साथ व्लॉग को भी शामिल करते हुए आपसे ये शेयर करती चलूँ कि हमेशा की तरह सुबह उठी, बच्चों के लिए नाश्ता बनाया। बेटा तो गया है पढ़ने और बेटी को आज मैंने छुट्टी करवा ली है, क्योंकि मैंने सोचा कि टैंकी खाली करनी है तो ज़ाहिर बात है छोटी बेटी को कोई यानी संभालेगा साथ, तो फिर मैं इसी बहाने फ़र्श जो है वो धो लूँगी, घर की जो है सेटिंग वगैरह कर लूँगी, सफाई वगैरह कर लूँगी। तो इसलिए और उधर से जो है बस अभी काम कर रहे थे कि सिलेंडर भी ख़त्म हो गया है। तो मैंने यानी अभी घर की सेटिंग जब कर रही थी तो हस्बैंड कहते कि चलो आपको भी जो है शॉप दिखा के लाता हूँ कहाँ से हम लोग सिलेंडर जो है भरवाते हैं, कभी घर में ना हो बच्चा या यानी मैं नहीं होता तो आप भी भरवा के ला सकती हैं। मैं थोड़ी मुस्कुरा भी रही हूँ कि अब सारे काम थोड़ी मैंने करने हैं, मर्दों वाले काम जो है कुछ मर्दों के लिए भी रहने चाहिए। लेकिन वो कह रहे हैं कि नहीं जी, कुछ कभी अकेला होता है इंसान, यानी कोई ना हो सिलेंडर भरवा के लाने वाला, तो आपको पता तो कि किस शॉप से डलवा के लानी है। साथ साथ मजाक में ये भी कह रहे हैं कि आपकी आउटिंग भी हो जाएगी। मैं उनके साथ बाइक पे बैठ के सिलेंडर को पकड़ के बैठ तो गई, लेकिन सारे रास्ते मुझे ये कि मजाक सूझ रहा था। मैंने कहा ये क्या आउटिंग है, मैं सिलेंडर पकड़ के तो मैं साथ बैठी, ये क्या सैर है। मैंने भी उसको उनको मजाक में कह दिया कि इससे अच्छा मैं कोई मोबाइल भी साथ ले आती, वीडियो बना लेती कि ये सिलेंडर भरवाने में आई हुई हूँ। तो हंसने लगे, क्योंकि मैंने उनको नहीं बताया हुआ कि मैं व्लॉग बनाती हूँ। उनको सिर्फ ये पता है कि मैं टिकटॉक या स्नैक जो है वो यूज़ करती हूँ। पहले स्नैक पे वीडियो अपलोड करती थी, बस उनको ये पता है। तो इसलिए उन्होंने कुछ ज़्यादा यानी इस तरफ तवज्जो नहीं दी। और
اس کے بعد بس گھر آئی ہوں، تو گھر آ کے پھر میں نے دودھ وغیرہ جو ہے وہ سلنڈر پہ ابالا، کیونکہ میں نے باہر والے چولہے کی جو لکڑیاں تھیں وہ ساری کلوز کر کے چولہے کے اوپر ٹکا دی تھی، اور دودھ جو تھا وہ سلنڈر پہ۔ ویسے بھی عام روٹین میں جو ہے سلنڈر پہ ہی ابالتی ہوں، کیونکہ چھوٹی بیٹی نے پینا ہوتا ہے، تو میں نہیں چاہ رہی ہوتی کہ اس میں دھواں وغیرہ جو شامل ہو، اس سے دودھ کا ذائقہ بدل جاتا ہے، اکثر یہ ہوتا ہے۔ تو اس لیے پھر میں نے جلدی سے سلنڈر پہ دودھ ابالا۔ اس کے بعد جو ہے نا سارے گھر کے جو ہے آج پروگرام ہے کہ وہ دھونا ہے، اور ٹینکی اس بہانے خالی بھی ہو جائے گی۔ ساتھ ساتھ میں ولاگ کی ویڈیو بھی شامل کرتی جا رہی تھی، اور میرے ہسبینڈ کو بھی اس بارے میں پتہ نہیں تھا، اس لیے میں ان کے سامنے ویڈیو بنا بھی نہیں پا رہی تھی۔ اب میں نے سوچا چلو کمرے میں سو رہے ہیں تو میں ویڈیو بنا لیتی ہوں۔ جب میں نے دیکھا تو دروازے کی درز میں سے تو وہ ابھی لیٹ کے موبائل یوز کر رہے تھے۔ پھر میں نے کہا اب ان کے سامنے میں ساری ویڈیو بھی شوٹ نہیں کر سکتی، اس لیے پھر میں نے جب موقع ملتا تھا تو میں ویڈیو جو ہے نا وہ بنا لیتی تھی۔ اور جتنی بھی ویڈیوز میں ان کے ہوتے ہوئے بنا رہی ہوں، وہ ساری اس وقت شوٹ کرتی ہوں جب وہ گھر میں نہیں ہوتے، یا نماز پڑھنے گئے ہوتے ہیں، یا بازار گئے ہوتے ہیں، یا بچوں کو اسکول چھوڑنے جاتے ہیں، تو اس وقت میں یعنی ویڈیو کا تھوڑا حصہ جو ہے وہ شوٹ کر لیتی ہوں۔ اور آج جو ہے وہ ویسے بھی کاموں میں مصروف تھے، تو اس لیے میں نے کہا کافی زیادہ ویڈیو جو ہے وہ میں یعنی بنا لوں گی، کیونکہ کمرے میں جب وہ لیٹے ہوئے تھے نا تو بیٹی کو بھی وہیں پہ وہ جھولے دے رہے تھے، تو میں نے سوچا چلو انہوں نے کون سا نکل کے باہر دیکھنا ہے، تو ان کو یہی ہے کہ فرش دھو رہی، تو میں ساتھ ساتھ میں نے کہا چلو ویڈیو بھی شوٹ کر لیتی ہوں۔ اس لیے پھر مجھے جتنا موقع مل رہا ہے میں اتنی ویڈیو جو ہے نا وہ بنا رہی ہوں۔ اور آج ویسے بھی میری بڑی بیٹی گھر میں تھی، تو پھر میں نے اس کو یہی کہا تھا کہ جب میں سین دھو رہی ہوں گی تو اس وقت میری تھوڑی سی ویڈیو بنا دینا، کیونکہ میں پھر پوری لمبی ویڈیو ایک تو شوٹ نہیں کر پاؤں گی ہسبینڈ کے ہونے کی وجہ سے، دوسرا یہ ہے کہ بہت زیادہ لمبی ویڈیو ہو جاتی ہے نا تو پھر مجھے خود ایڈٹ کرنی بھی مشکل ہوتی ہے، اور پھر کام میرے جو ہے نا وہ کافی لیٹ ہو جاتے ہیں۔ اور آج بھی ٹینکی خالی کرنے کے چکر میں وہ جو پانی یعنی بہت سلو آ رہا تھا، تو اس لیے مجھے اتنا ٹائم ہو چکا ہے کہ اثر ہونے والی ہے، اور ابھی تک میرا جو ہے نہ کام مکمل ہوا ہے اور نہ ہماری ٹینکی جو ہے وہ خالی ہوئی ابھی تک۔ حالانکہ میرا بیٹا صبح کہہ کے گیا تھا کہ مما ساری ٹینکی جو ہے وہ آپ لوگوں نے خالی کر دینی ہے، تاکہ میں جب پڑھ کے آؤں گا تو پھر میں پاپا کے ساتھ مل کے تو اوپر سے ٹینکی جو ہے وہ صفائی کر دیں گے ہم لوگ۔ پھر اس کے بعد پلمبر کو بلائیں گے، کیونکہ پلمبر کو پچھلے دنوں بلایا تھا نا، تو اس نے یعنی یہی مشورہ دیا تھا کہ آپ بڑے انچی کا جو ہے وہ پائپ لگا لیں، اور اس سے اگر پھر بھی نہیں ہوتا، یعنی تھوڑی سی اس نے یعنی وہ کیا تھا، پائپ کو کھول کے دیکھا تھا، اس نے یہی کہا تھا کہ ایک تو یہ یعنی کم انچ کا پائپ ہے، یعنی پانی کی مقدار اس لیے بھی کم آتی ہے، کچھ یہ ہے کہ اس کے اندر کچرا پھنس گیا، تو آپ ایک بار ٹینکی کی صفائی کر کے دیکھ لیں، اگر تو پانی زیادہ آنے لگ گیا تو ٹھیک، ورنہ پائپ چینج کرنا پڑے گا۔ اور وہ ٹینکی کی جو ہے نا اب صفائی کرتے ہیں تو پتہ لگے گا کہ ٹینکی کے یعنی صفائی کرنے کے بعد پائپوں میں پانی زیادہ آتا ہے یا نہیں۔ چلیں جی، آج کے ولاگ میں نے جتنا آپ سے شیئر کرنا تھا وہ میں کر چکی ہوں، کیونکہ شام ہوتی جا رہی ہے، میں نے کھانا بھی بنانا ہے، اور پھر جو ہے اب دیکھیں پتہ نہیں کیا بنتا ہے۔ ہم لوگ ٹینکی تو خالی کر رہے ہیں، لیکن مجھے تھوڑی سی پریشانی ہو رہی ہے کہ اب پتہ نہیں کیا بنے گا کیا نہیں، کیونکہ ہم لوگ اتنے عادی ہو چکے ہیں جگہ جو ہے پانی جو ہے وہ ٹوٹی کے ذریعے استعمال کرنے کے، اور اب ہمیں بھر بھر کے ہر جگہ رکھنا پڑے گا۔ تو جاتے جاتے ایک ہی ریکویسٹ کروں گی کہ میری ویڈیو کو لائک، کمنٹ اینڈ شیئر لازمن کیجیے گا۔ نیکسٹ ولاگ تک اللہ حافظ۔